Bismillahir Rahmanir Rahim. Dear students, Assalamu alaikum. I am Sayyid Naseeb Zada. How are you? I am in front of you. Students, आज हमारा टॉपिक है being objective in chemistry. Being objective in chemistry. स्टूडेंट्स, ऑब्जेक्टिविटी एक ख़ास मरहला है, एक प्रोसेस है रिसर्च वर्क का और केमिस्ट्री के बेसिक्स में से एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। असल में ऑब्जेक्टिव का माना है मकसद, लेकिन यहाँ पर मैं डिटेल से आपको बताऊंगा कि केमिस्ट्री में ऑब्जेक्टिविटी क्या चीज़ है। तो सबसे पहले डिफिनीशन लिखते हैं, वो एक्सप्लेन करते हैं, उसके बाद रूल्स पे आते हैं। स्टूडेंट्स, बीइंग ऑब्जेक्टिव मीन्स, ऑब्जेक्टिव होना का माना है मेकिंग ऑब्जर्वेशंस, मुशाहिदात, मेजरमेंट्स, पैमाइश, एंड कंक्लूजन और नताइज बेस्ड ऑन फैक्ट्स, हकाइक, एविडेंसेस, शवाहिद एंड डाटा और आदाद शुमार। मतलब ये है कि जो भी हम एक्सपेरिमेंट करते हैं उसमें हम जो भी ऑब्जर्व करते हैं, हम जिस चीज़ को भी मेजर करते हैं, लिक्विड मेजर करते हैं, सॉलिड या गैस, और हमारे पास जो रिजल्ट आता है, जो डेटा आता है, उसको बिल्कुल सेम टू सेम लिखना, उसमें अपनी कोई ज़ाती राय शामिल न करना, उसमें अंदाजे से काम न लेना कि मेरे अंदाजे के मुताबिक, मेरे राय के मुताबिक, मेरे ख्याल में ऐसा है, हो सकता है कि ऐसा होगा। नहीं, बिल्कुल टू द पॉइंट चीज़ लिखना है, जो भी हकीकत है। तो ऑब्जेक्टिविटी का मतलब है हकीकत पर मबनी बयान देना। जो चीज़ आपने ऑब्जर्व किया है, टेम्परेचर 1 डिग्री सी बढ़ गया है, आपने लिखना है द राइज इन टेम्परेचर इज इक्वल टू 1 डिग्री सी। ऐसा नहीं लिखना है आई थिंक द टेम्परेचर रेज टू मच, आई थिंक द टेम्परेचर हैज बीन रेज्ड। तो सिंपल सादा अल्फाज में ये मतलब है कि एक्सपेरिमेंट के दौरान, ऑब्जर्वेशंस के दौरान जो भी आपने ऑब्जर्व किया, जो भी रिजल्ट आया, जो भी शवाहिद आपके पास आ गई, उसको बिल्कुल सेम टू सेम हकीकत पर मबनी लिखना। अपने राय, अपना ख्याल, अपने अंदाजे, अपना तासुब इसमें बिल्कुल शामिल नहीं करना। इसको कहते हैं ऑब्जेक्टिविटी, और इससे हकीकत भी अश्कारा होता है साइंस में। तो अगेन मैं रिपीट करता हूं, बीइंग ऑब्जेक्टिव मीन्स मेकिंग ऑब्जर्वेशंस। जब हम किसी चीज का मुशाहिदा करते हैं, मेजरमेंट्स, पैमाइश लेते हैं, पैमाइश करते हैं, कंक्लूजन्स और जो नतीजा अखज़ होता है, बेस्ड ऑन फैक्ट्स, एविडेंस जिसका इन्हिसार शवाहिद और हक़ाइक़ पर मबनी होता है, एंड डेटा और आदाद शुमार, उसको एग्जैक्ट लिखना, बस पेश करना, बयान करना, इसको ऑब्जेक्टिविटी कहते हैं। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैंने उर्दू में भी लिखा है, मुशाहिदात और नताइज को बग़ैर ज़ाती राय, पसंद नापसंद या तासुब के पेश करने को ऑब्जेक्टिविटी कहते हैं। और ये होना चाहिए, ऐसा ही होना चाहिए। इसके अलावा गैर जानिबदार और हकीकत पर मबनी रिपोर्ट पेश करना, इसको ऑब्जेक्टिविटी कहते हैं। अंदाजा, राय या जज्बात को शामिल नहीं करना, इसको ऑब्जेक्टिविटी कहते हैं। इसको हकीकत पसंदी कहते हैं। और ये होना चाहिए, ये एक इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है रिसर्च का, ये एक इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है बेसिक्स ऑफ केमिस्ट्री का। स्टूडेंट्स, टू बी ऑब्जेक्टिव अ केमिस्ट मस्ट, क्या रूल्स फॉलो करने चाहिए? Rules to follow to be objective in chemistry process or experimental work. कुछ रूल्स है जिसको हमने, साइंटिस्ट ने, रिसर्चर ने फॉलो करना है। वो कौन से रूल्स है? नंबर 1,
use factual observations, حقیقت پر مبنی مشاہدات کو پیش کرنا، ایگزیکٹ پیش کرنا، جو بھی آپ نے آبزرو کیا ہے بس وہی لکھنا. اوائڈ پرسنل بیاس، اپنی ذاتی رائے کو ترک کرے کہ میرے خیال میں میرے رائے کے مطابق نہیں، بس حقیقت پر جو مبنی ہے وہی پیش کرنا. اس کے علاوہ ٹیک پریسائز اینڈ ایکوریٹ میجرمنٹس، بالکل صحیح، پریسائز اینڈ ایکوریٹ، ایک ہوتا ہے پریسیجن، ایک ہوتا ہے ایکوریسی. اسٹوڈنٹس میں یہاں پر لکھتا ہوں اگر ہمارے پاس یہ ایک ٹرو ویلیو ہے، دس ریڈ کلر از ٹرو ویلیو، جب ہم ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں اور ہمارا آنسر اس ٹرو ویلیو کے بالکل قریب آتا ہے، اس کو کہتے ہیں ایکوریسی. اگر ہمارے آنسر ایک آنسر ہے، 2 ہے، 3 ہے، تو اس کو کہتے ہیں ایکوریسی. اگر یہ ہمارے پاس ایک ٹرو ویلیو ہے، ایک ایگزیکٹ آنسر ہے، اور ہم ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں اور ہمارے پاس یہ والا آنسر آتا ہے جو ایکچوئل یا ٹرو ویلیو سے دور ہو، لیکن وہ ریزلٹس وہ ایک دوسرے کے قریب ہو، تو اس کو کہتے ہیں پریسائز. دیز ریڈنگز آر پریسائز اینڈ ناٹ ایکوریٹ. دیز آر پریسائز، ایک دوسرے کی بھی ویلیوز نزدیک ہے اور ٹرو ویلیو کی بھی قریب ہے، تو ایکوریٹ بھی ہے، پریسائز بھی ہے. یہاں پر پریسیجن ہے لیکن ایکوریسی نہیں ہے. ٹرو ویلیو سے ہماری ویلیوز کافی دور ہے، اس میں فرق ہے. یہاں پر ویلیوز بھی ایک دوسرے کے نزدیک ہے تو پریسیجن بھی ہے، اور ٹرو ویلیو کی بھی قریب ہے تو ایکوریسی بھی ہے. اسٹوڈنٹس ٹیک پریسائز اینڈ ایکوریٹ میجرمنٹ، بالکل صحیح میجرمنٹ. 2.5 ہے تو 2.5 لکھنا، 2.9 ہے آپ نے 2.9 لکھنا ہے، 3.8 سینٹی میٹر ہے آپ نے 3.8 سینٹی میٹر لکھنا ہے. آپ نے 4 نہیں لکھنا، آپ نے اس کو 3.5 نہیں لکھنا ہے. اس کے علاوہ ریپیٹ ایکسپیریمنٹ، ہم نے ایکسپیریمنٹس کو ریپیٹ کرنا ہے. یہاں پر ایک ویلیو آپ کی ٹرو ویلیو کے قریب آ گئی، پھر ریپیٹ کری، پھر بھی قریب آ گئی، پھر ریپیٹ کری، آپ کی ویلیوز ٹرو ویلیوز کے قریب آ رہے ہیں، تو اب آپ مطمئن ہوں گے کہ میرا کام ٹھیک چل رہا ہے. تو ریپیٹیشن آف ایکسپیریمنٹس ایٹ لیسٹ 3 ریڈنگز لینا ہی انتہائی ضروری ہے. جب ہم 3 ریڈنگز لیتے ہیں، 3 بار ایکسپیریمنٹ کو دہراتے ہیں، تو پھر ان 3 ریڈنگز کا ہم ایوریج لیتے ہیں. وہ پریسائز بھی ہوتا ہے اور ایکوریٹ بھی ہوتا ہے. اسٹوڈنٹس ایگزامپل کی طرف آتے ہیں. بینگ آبجیکٹو ان کیمسٹری، آبجیکٹیوٹی کا ایگزامپل لیتے ہیں. آبجیکٹو آبزرویشنس ہمارے پاس یہ ہے، دا سولوشن ٹرن بلو ایٹ 45 ڈگری سی، 45 ڈگری سی پر سولوشن کا کلر وہ نیلا ہو گیا. تو ہم نے ایگزیکٹ ویلیو لکھی بیسڈ آن ویژول اینڈ ٹیمپریچر میجرمنٹ، اور یہ ویلیو حقیقت پر مبنی ہے، یہ ہم نے دیکھا، ٹھیک ہے، اور یہ ٹیمپریچر تھرمامیٹر کے ذریعے ہم نے میجر کیا. اس کی بنیاد پر ہم کہتے ہیں کہ 845 ڈگری سی پر سولوشن کا کلر نیلا ہو گیا. یہ آبجیکٹیوٹی ہے. اب ناٹ آبجیکٹیو، اگر میں نے خود دیکھا کہ تھرمامیٹر موجود ہے، 45 ڈگری سی پر سولوشن کا کلر وہ نیلا ہو گیا، اگر میں نے ایگزیکٹ ویلیو لکھ دی تو میں آبجیکٹیو ہوں، یہ میری آبجیکٹیوٹی ہے، حقیقت پر مبنی بیان ہے. لیکن اگر میں لکھتا ہوں آئی تھنک، اب اپنی ذاتی رائے شامل ہوئی، میرا خیال ہے، تو وہاں پر تو ہم نے لکھا کہ ذاتی رائے، خیال، پسند ناپسند، تعصب، اس کو بالکل شامل نہیں کرنا چاہیے. I think the solution looked a bit dull. میرے خیال میں سولوشن کا کلر ڈل ہو گیا، آؤٹ آف کلر ہو گیا. تو یہ ذاتی رائے ہے. It is based on personal judgment. اب آتے ہیں اسٹوڈنٹس ایک اور ایگزامپل کی طرف تاکہ آپ کو اس ٹاپک کے سمجھنے میں آسانی آئے. If during experiment، اگر ہم ایک تجربہ کر رہے ہیں، پریکٹیکل ورک کر رہے ہیں،
the color of solution becomes blue, और solution का कलर ब्लू हो जाता है, तो हमारी ऑब्जेक्टिविटी क्या होगी? हकीकत लिखना, हकीकत पर मबनी डेटा प्रोवाइड करना, और हमने लिखना है द सोल्यूशन टर्न ब्लू, सोल्यूशन नीला हो गया। अब अगर मैं इस तरह लिखता हूं तो ये नॉन ऑब्जेक्टिव आंसर होगा। आई थिंक द कलर इज ब्राइट ब्लू, मेरे ख्याल में ये रंग गहरा या खूबसूरत नीला है। तो खूबसूरत की क्या जरूरत है, नीला की क्या जरूरत है, मेरे ख्याल में क्या जरूरत है? जब नीला हो गया है तो ऐसा ही लिखो कि द सोल्यूशन का कलर नीला हो गया, बस हकीकत है। तो ये ऑब्जेक्टिव आंसर है और ये नॉट ऑब्जेक्टिविटी है। अब एक और एग्जांपल की तरफ आते हैं। अगर हम कोई एक्सपेरिमेंट करते हैं, थर्मामीटर मौजूद है, इनिशियल टेम्परेचर हमने नोट किया, वो है 45 डिग्री सी, यानी कोई भी हो सकता है, मैंने यहां पर 45 डिग्री सी लिखा है। फिर हमने हीट प्रोवाइड किया, टेम्परेचर बढ़ता गया और 60 डिग्री सी तक पहुंच गया। तो ऑब्जेक्टिविटी क्या है, हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि टेम्परेचर 45 डिग्री सी तक 60 तक चला गया। तो ऑब्जेक्टिव आंसर ये होगा, करेक्ट आंसर ये होगा, टेम्परेचर रेज फ्रॉम 45 डिग्री सी टू 60 डिग्री सी। ये बिल्कुल मेरे ऑब्जर्वेशन से एक्सपेरिमेंट है और ये फैक्चुअल डेटा है, इसको लिखना है, ऑब्जेक्टिविटी इसको कहते हैं। और रॉन्ग आंसर क्या है, नॉन ऑब्जेक्टिविटी क्या है? टेम्परेचर टू मच रेज्ड, टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ गया। तो ये मैंने अपनी राय इस्तेमाल की, मैंने तासुब से काम लिया, मैंने हकीकत पर मबनी डेटा को पेश नहीं किया, अपनी ज़ाती राय, अपनी ज़ाती पसंद नापसंद के मुताबिक लिखा। तो स्टूडेंट्स, बीइंग ऑब्जेक्टिव इन केमिस्ट्री एंड प्रैक्टिकल वर्क, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इससे नॉलेज में हकीकत पसंदी आ जाती है, दूसरे साइंटिस्ट भी आसानी से समझ जाते हैं कि कलर कैसा हो गया, टेम्परेचर कितना बढ़ गया, लेंथ इस मटेरियल का कितना है, विड्थ कितना है, एंगल कितना है, बॉन्ड लेंथ कितना है, बॉन्ड स्ट्रांग है या वीक है। तो ऑब्जेक्टिविटी इंतहाई जरूरी है। थैंक्स अ लॉट फॉर वाचिंग दिस इंपॉर्टेंट वीडियो।